बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, आज सुहेल वड़ाई साहब ने एक कालम लिखा है। उस कालम का अनवान है मैं क्या लिखूं। उस कालम में उन्होंने मौजूदा जो सूरत हाल है उसकी एक बेहतरीन अंदाज में अक्कासी की है। बिलखुसूस इलेक्शन के बाद जो नताइज सामने आएंगे, उसके बाद जो सूरत हाल बन जाएगी, उस हवाले से उन्होंने बेहतरीन अंदाज में जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं उसकी बेहतरीन अंदाज में उन्होंने निशानदही की है। एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे, उसके साथ साथ नाजरीन इमरान खान को कब तक जेल में रखा जाएगा, इस हवाले से कुछ अहम अपडेट सामने आ चुकी हैं, वो भी आप लोगों को बताएंगे। और कल तहरीक इंसाफ के रैली पर किस जगह में पुलिस ने दावा बोला और उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो चुके हैं, इसकी भी तफसीलात आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताने की पूरी कोशिश करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाजमी आप लोगों ने लाइक करना है और फेसबुक पेज को भी फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, आज सुहेल वड़ाई साहब ने जो कालम लिखा है उसका अनवान है मैं क्या लिखूं। उन्होंने इस कालम में बेहतरीन अंदाज में पाकिस्तान में मौजूदा जो सूरत हाल है, जो गेमा गेमी चल रही है, जो एस्टेब्लिशमेंट की प्लानिंग चल रही है, उस हवाले से उन्होंने तफसीलन उस कालम में तमाम वो मुहरिकात वो लिख चुके हैं। उस कालम में उन्होंने हिस्ट्री टच की है और पूरी हिस्ट्री में क्या कुछ हुआ पाकिस्तान में, किस सियासतदान के साथ क्या नाइंसाफ़ी हुई, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के फांसी से लेकर बांग्लादेश की आज़ादी से लेकर अलाइदगी से लेकर, उसके साथ साथ उन्होंने नवाज शरीफ के ऊपर जो मुश्किलात सामने किया नवाज शरीफ ने, उसका भी जिक्र उन्होंने अपने कालम में कर चुके हैं। फिर इमरान खान के ऊपर जो कुछ हो रहा है उसका भी उन्होंने जिक्र किया। यानी पाकिस्तान की जमहूरियत ने और सियासी लीडर्स ने जो मुश्किलात का सामना किया उसकी तफसीलन उन्होंने जिक्र किया है। लेकिन उस पूरे कालम में उन्होंने एक पॉइंट पर जो बात की है वो बहुत ज़्यादा अहम भी है और उस पर एस्टेब्लिशमेंट समेत इस मुल्क के मुक़द्दर हलकों को सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर वो नहीं सोचते हैं, इस पर गौर नहीं करते हैं, तो आने वाले दिनों में इसके नताइज सेम यही आ सकते हैं जो आज सुहेल वड़ाई साहब अपने कालम में जिक्र कर रहे हैं। सुहेल वड़ाई साहब अपने कालम में लिखते हैं कि अगर इलेक्शन के नताइज जो हैं, जिस तरह एस्टेब्लिशमेंट चाह रही है, मुक़द्दर हलके जो चाहते हैं, उसी तरीके के अगर नताइज सामने आ जाते हैं तो उससे ये साफ ज़ाहिर होगा कि नताइज रियासत के हिसाब से आ जाते हैं तो इक़्तिदार यानी वफाकी हुकूमत जो हैं वो नवाज शरीफ के हवाले किया जाएगा। लेकिन अगर नताइज किसी तरीके से कुछ और आ जाते हैं और फिर उनकी कैलकुलेशन गलत साबित हो जाती है और मिस कैलकुलेशन की वजह से नताइज कुछ और आ जाते हैं, तो उसके बाद के नताइज के हवाले से उन्होंने जिक्र किया है कि अगर जो रियासत चाहती है उस तरीके के नताइज नहीं आते हैं तो फिर यकीनन तहरीक इंसाफ की जीत हो जाएगी। तो उन्होंने लिखा है कि अगर रियासत के ख़िलाफ़ के कैलकुलेशन के ख़िलाफ़ अगर नताइज आ जाते हैं तो फिर उसके बाद ये नताइज क्या मुक़द्दर हलके तस्लीम करेंगे या नहीं। तो अगर हिस्ट्री की बात की जाए तो तारीख़ में ऐसा कुछ नहीं मिलता है, तो आप कह सकते हैं कि नहीं, तहरीक इंसाफ के हक़ में अगर नताइज आ भी जाते हैं, अगर रिज़ल्ट उनके हक़ में आ भी जाते हैं तो इक़्तिदार उनके हवाले नहीं किया जाएगा। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की तारीख़ अगर उठा के देखा जाए तो मुजीबुर रहमान के इलेक्शन के नताइज से लेकर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के इक़्तिदार में आने के बाद उनकी फांसी से लेकर पीपल्स पार्टी के दौर में बल्दियाती इलेक्शन में एक ज़बरदस्त कामयाबी को सबूताज करने से लेकर नवाज शरीफ के इक़्तिदार से निकालने तक और फिर इमरान खान के इक़्तिदार में लाने तक, इस पूरी हिस्ट्री को अगर देखा जाए तो फिर किसी सूरत जो है वो एस्टेब्लिशमेंट जो पाकिस्तान की आवाम मुंतखब करती है उसको इक़्तिदार किसी तरीके से भी मुंतकिल नहीं कर सकती है। इसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो ये साफ वाज़ेह हो रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट किसी तरीके से भी वो इक़्तिदार की मुंतकिली के हक़ में नहीं होगी। यानी जिस तरह जमहूर चाहती है उस तरीके से नताइज की मुंतकिली नहीं होगी। उस मुंतकिली बेशक उसके नताइज जो भी आए, जो भी हो जाएं, लेकिन इक़्तिदार उसको हवाला नहीं किया जाएगा जिसका जो इक़्तिदार का हकदार है। तो इससे ये साफ ज़ाहिर हो रहा है कि तहरीक इंसाफ के हक़ में नताइज आ भी जाते हैं तो उसका कोई उनको फ़ायदा नहीं होगा, यानी वो तस्लीम रियासत की जानिब से
وہ نتائج کو نہیں کیا جائے گا. لیکن انٹرنیشنل لیول پر اس کا نقصان کیا ہو سکتا ہے؟ اگر تحریک انصاف یا کسی بھی جماعت کو بہت زیادہ ووٹ پڑ جاتے ہیں اور وہ واضح ان کی برتری حاصل ہو جاتی ہے تو اس کے بعد بھی زبردستی اپنے من پسند شخص کو نوازنے کے لیے، من پسند پارٹی کو نوازنے کے لیے تمام گیم کھیلی جاتی ہے تو یقیناً اس کا نقصان پاکستان کو ہی ہوگا. کیونکہ انٹرنیشنل لیول پر آلریڈی اس وقت ایک ایٹمی ملک ہونے کے ناطے پاکستان، اس کی فوج، پاکستان کی فوج جو ہیں وہ انٹرنیشنل جتنے بھی جو ممالک ہیں، بالخصوص اثر رسوخ رکھنے والے ممالک کے نظروں میں پاکستان کی فوج کھٹکتی ضرور ہے، کیونکہ ایک ایٹمی ملک ہے. تو انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کی سبکی ہوگی اور پاکستان کے اس الیکشن کے نتائج کو لے کر پاکستان کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. پورے نظام جو ہیں وہ ایکسپوز ہو جائے گا پوری دنیا کے سامنے پاکستان کا، کیونکہ ظاہر نتائج تسلیم نہیں کریں گے تو پوری دنیا یہ پوچھے گی پاکستان سے، ان کے دوست ممالک ان سے پوچھیں گے کہ بھائی جو پارٹی کو پاکستان کی عوام چاہتی تھی اقتدار میں لانے کے لیے، اس کو یہ پورا سسٹم جو ہے اس کو نتائج اور اس کا جو حق تھا اس کو منتقل کیوں نہیں کیا گیا ہے. تو جب یہ پوچھا جائے گا تو ان کے پاس جواب نہیں ہوگا تو اس سے پاکستان کی فوج ہی بدنام ہو جائے گی، پاکستان کی فوج ہی ایکسپوز ہو جائے گی کہ بھائی یہ تو اقتدار پہ قابض کر کے بیٹھی ہوئی ہے اور من پسند لوگوں کو نوازتی ہے. پھر جو دشمن ممالک ہیں ان کو مختلف لابیز پر کام کرنے میں آسانی پیدا ہوگی کہ پاکستان میں جمہوری نظام نہیں ہے، پارلیمانی نظام نہیں ہے، یہاں تو ایک ڈکٹیٹرشپ ہے، جو چاہیں پاکستان کے مقدر حلقے اس کو اقتدار میں لے کر آنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. تو یوں پاکستان کی امیج انٹرنیشنل لیول پر بہت زیادہ خراب ہو جائے گی. ایک تو انٹرنیشنل لیول پر یہ ایشوز کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر بھی جو ہی الیکشن کے نتائج کے بعد اگر من پسند جس کو لانا چاہتے ہیں اس کو زبردستی لایا جاتا ہے تو اس سے یقیناً پاکستان کے اندر بھی حالات خراب ہو جائیں گے، احتجاجی مظاہرے ہو جائیں گے. اور جب یہ تمام چیزیں ہو جائیں گے تو پھر من پسند شخص کو زبردستی نوازا جاتا ہے تو اس کے بعد پاکستان کی اگر جمہوریت اور پاکستان کے اندر سیاسی طور پر جو ہیں استحکام اگر نہیں آ جاتا ہے تو یہ کیا گارنٹی ہے کہ پاکستان کی معیشت بہتر ہو جائے گی؟ کسی صورت بہتر نہیں ہو سکتی ہے. پاکستان کے اندر حالات خراب ہو جائیں گے، پاکستان کی دیگر سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کوآپریٹ نہیں کریں گے تو اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو ہیں وہ نظام بہتر نہیں ہوگا، بلکہ پاکستان کے اندر جو ہیں وہ معیشت جو ہے وہ مضبوط کرنے میں مقدر حلقے کامیاب نہیں ہوں گے تو اس کا پاکستان کو بہت زیادہ نقصان ہوگا. تو یوں آج کے سہیل وڑائی صاحب کے کالم کو بھی پڑھنے کے بعد یہ ایک اور چیز آپ لوگوں کے میں سامنے رکھ لوں گا کہ عمران خان کے حوالے سے یہ تمام پلاننگ ترتیب دی گئی ہے کہ الیکشن کے نتائج کے بعد بھی عمران خان کو جیل سے باہر نکلنے نہیں دیا جائے گا، بلکہ زیادہ سے زیادہ اس کو جیل کے اندر رکھنے کا پلان باقی ترتیب دیا جا چکا ہے تاکہ تمام گیم پلان کے ساتھ کام آگے بڑھایا جا سکے اور آنے والے دنوں میں جو سلیکٹ کر کے بندے کو لایا جائے گا اس کو کام کرنے کے لیے تھوڑا گراؤنڈ فراہم کرنے کے لیے اس کو کچھ عرصے کے لیے مزید جیل میں رکھنے کا باقاعدہ پلان ترتیب دیا جا چکا ہے. اسی لیے تو سائفر کیس میں 10 سال، توشکانہ میں 14 سال، پھر عدت میں نکاح کا جو کیس تھا اس میں 7 سال کی قید کی سزا سنائی جا چکی ہے تاکہ کم سے کم سال 1.5 سال جو ہیں اس ٹینیور کو اس کے جیل کا اس کو بڑھایا جائے گا. تو یوں یہ ایک افسوسناک عمل ہوگا. دوسری جانب کل 6 تاریخ کے بعد جو ہے سیاسی کمپین کا سلسلہ بند ہو جائے گا، لیکن یہ واضح ہوا کہ اب تک تحریک انصاف کو سیاسی کمپین کرنے کی پرمیشن نہیں دی گئی. وہ ایک کارنر میٹنگ کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہوئے، ایک کارنر میٹنگ کے ذریعے اپنی سیاسی کمپین کو آگے بڑھانے میں کامیاب نہیں ہوئے. یہ صاف واضح ہو گیا کہ گراؤنڈ فراہم ایک پارٹی کو نہیں دیا گیا. کل بھی خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی جو الیکشن کمپین کے ایک ریلی کے ساتھ پولیس کا تصادم ہوا اور اس سے بھی کافی لوگ زخمی بھی ہوئے اور پھر ان کو آگے بڑھنا نہیں دیا گیا. آخر یہ پولیس کے ساتھ کراچی میں ہو یا پھر پنجاب میں یا پھر KPK میں کیوں یہ تصادم ہو رہا؟ وجہ یہ ہے کون سی سیاسی جماعت چاہے گی کہ تصادم کریں اور اپنی سیاسی کمپین کو وہ خراب کریں؟ کوئی بھی نہیں چاہتی ہے، تحریک انصاف بھی نہیں چاہتی ہے. لیکن یہ سب کچھ جو ہے زبردستی جان بوجھ کر چھیڑا جاتا ہے تاکہ ان کو بدنام کیا جائیں اور ان کو سیاسی کمپین سے روکنے میں آسانی پیدا ہو سکے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت.